बार बार फेल हो रहे हो, लगता है जितनी भी कोशिश कर लो जिंदगी तुम्हें वापस उसी जगह फेंक देती है। लगता है जितनी मेहनत कर लो, जितनी दौड़ धूप कर लो, जितने ख्वाब बुन लो, हर दफा कुछ ना कुछ टूट ही जाता है। कभी कभी इंसान थक जाता है, ऐसा महसूस होता है कि शायद मैं ही गलत हूँ, शायद मेरे अंदर ही कोई कमी है, शायद मैं जिंदगी जीतने के लायक ही नहीं। लेकिन क्या तुमने कभी सोचा है कि बार बार फेल होना शर्म की बात नहीं, ये इस बात का सबूत है कि तुम रुके नहीं, तुमने ट्राई करना छोड़ा नहीं। तुम गिरे लेकिन उठने की हिम्मत रखते हो, और असल बात वही होती है। जिंदगी में सबसे ज्यादा फेल होने वाले लोग ही आगे जाकर सबसे ज्यादा सक्सेसफुल होते हैं, क्योंकि उनमें एक ऐसी ताकत होती है कि उनको हर गिरावट से सीखने की आदत पड़ जाती है। हर फेल होना उनके अंदर एक नई समझ पैदा कर देता है। हर टूटा हुआ ख्वाब उन्हें नई स्ट्रेटेजी सिखा देता है। लेकिन जिन्होंने कभी फेल होने का सामना ही नहीं किया, वो जिंदगी के असल इम्तिहान जानते ही नहीं। फेल होना बुरी बात नहीं है, फेल रह जाना बुरी बात है। तुम अभी फेल हो रहे हो, इसका मतलब ये है कि तुम जिंदा हो, तुम फाइट कर सकते हो, तुम सीख रहे हो। अक्सर हम फेल होने को अपनी पहचान बना लेते हैं। हम सोचते हैं कि अगर मैं फेल हो गया तो मैं ही गलत हूँ। लेकिन फेल होना तुम्हारी वैल्यू को कम नहीं करता। तुम पे जो जिम्मेदारी आई थी, तुमने पूरी हिम्मत से निभाई, कोशिश की। तुमने कोशिश की, ये सबसे बड़ी बात है। कितने लोग हैं जो ट्राई ही नहीं करते, जो सिर्फ बातें करते हैं और जिंदगी गुजार देते हैं। तुम उनमें से नहीं हो। तुम गिर कर भी उठे हो, तुमने हिम्मत की है। तुम फेल हुए हो तो क्या हुआ, पर तुमने हिम्मत भी तो की है। और दुनिया हमेशा उन्हीं लोगों का नाम याद रखती है जो हर गिरावट के बाद फिर से खड़े हो जाते हैं। बार बार फेल होना तुम्हारी कमजोरी नहीं है, ये तुम्हारी स्टोरी की फाउंडेशन होता है। हर सक्सेस स्टोरी के पीछे बार बार की गिरावट छुपी होती है, लेकिन लोग उन गिरावट को नहीं देखते, सिर्फ रिजल्ट देखते हैं। तुम्हारी स्टोरी भी ऐसी ही होगी। आज लोग कहते होंगे ये तो बार बार फेल होता है, कल वही लोग कहेंगे ये इतनी बार गिरा लेकिन फिर खड़ा हो गया और आखिरकार ये सक्सेसफुल हो ही गया। फेल होकर उठना आसान नहीं होता, लेकिन यही तुम्हारी ताकत बनेगा। कभी कभी फेल होना इस बात का सिग्नल होता है कि तुम जिस रिश्ते, जिस काम, जिस रास्ते या जिस सोच को पकड़कर बैठे थे, वो तुम्हारी जिंदगी के लायक ही नहीं। कुछ फैसले, कुछ लोग, कुछ रास्ते तुम्हारे लिए बने ही नहीं होते, और जिंदगी तुम्हें फेल करके उसे दूर कर देती है, ताकि तुम उस जगह पहुंचो जहां तुम्हारा असल मकसद तुम्हारा इंतजार कर रहा है। तुम फेल इसलिए नहीं हो रहे कि तुम कमजोर हो, तुम फेल इसलिए हो रहे हो कि जिंदगी तुम्हें किसी और रास्ते की तरफ धकेल रही है। आज फेल होना तुम्हें तोड़ा है, लेकिन कल तुम वही फेल होने का शुक्रिया अदा करोगे। क्यों? क्योंकि और वही फेल होना तुम्हें वो बनाएगा जो तुम सोच भी नहीं सकते। तुम्हारी सोच, तुम्हारा सब्र, तुम्हारी हिम्मत, ये सब तब तक नहीं बनता जब तक तुम किसी दर्द से ना गुजरो। तुम हर फेल के साथ बेहतर हो रहे हो। हर फेल तुम्हारे एक्सपीरियंस बढ़ा रहा है, हर फेल तुम्हारी डायरेक्शन ठीक कर रहा है। और अगर तुम फेल नहीं होते, तुम सीख नहीं पाते, और जो सीख लेते हैं वो कभी हारते नहीं। सोचो, तुम अगर अभी फेल नहीं होते तो क्या तुम इतने मजबूत होते? क्या तुम अपनी कोशिश का असली मतलब समझ पाते? क्या तुम्हें पता होता कि क्या चीज़ वाकई इम्पोर्टेंट है और क्या नहीं? फेल होने ने तुम्हें वो सब सिखाया है जो किसी किताब में नहीं सीख सकते थे। ये तुम्हारा टेस्ट नहीं है, ये तुम्हारी ट्रेनिंग है, और ट्रेनिंग हमेशा दर्द देती है, लेकिन वो तुम्हें वो इंसान बनाती है जो तुम बनना चाहते हो। और याद रखना, सक्सेस कभी बार बार ट्राई करने से आती है, एक ही कोशिश से किसी को कुछ नहीं मिलता। तुम्हारे पास जितनी बार ट्राई करने की हिम्मत है, उतनी ही चांसेस हैं कि तुम जीत सकते हो। हर फेल एक दरवाजा बंद करता है, लेकिन उसके बदले एक नया दरवाजा खोल देता है। तुम बस इतना करना, रुकना नहीं है, अपने ऊपर तरस नहीं खाना, अपने आप को कमजोर मत समझना। तुम जितना दर्द उठाते हो, तुम उतने ही मजबूत होते हो। तुम जितनी दफा गिरते हो, तुम उतनी ही दफा सीखते हो। आज फेल होना शर्म की बात लगता है, लेकिन कल यही तुम्हारा मेडल बन जाएगा।
لوگ تمہاری جیت کو دیکھیں گے لیکن انہیں پتہ نہیں ہوگا کہ تم بار بار فیل ہو کر اپنی طاقت بن رہے تھے۔ تمہیں صرف ایک چیز یاد رکھنی ہے، جس انسان کو زندگی بار بار گرا رہی ہے اسی انسان کو ایک دن اتنی اونچائی دیتی ہے کہ لوگ دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں۔ تو بار بار فیل ہو رہے ہو، اچھی بات ہے، اس کا مطلب ہے تم رکے نہیں ہو، اس کا مطلب ہے تم ٹرائی کر رہے ہو، اس کا مطلب ہے تمہارا ٹائم آنے والا ہے، بس کوشش چھوڑنا مت۔ میں جانتی ہوں کہ آج بہت مایوسی ہے، بہت ڈپریشن ہے، لیکن میں یہ بھی جانتی ہوں کہ یہ صرف آج ہے، کل نہیں ہوگا۔ اگر کل ہوا تو پرسوں نہیں ہوگا۔ ایک دن آئے گا جب تم اپنے خوابوں کو تعبیر ہوتا ہوا دیکھو گے، ایک دن آئے گا جب تم اپنے خوابوں کو مکمل ہوتا دیکھو گے اور تم حیران رہ جاؤ گے۔ تم سوچو گے کہ ٹھیک ہے، میں نے محنت ضرور کی تھی، پر جو آج صلاح مل رہا ہے اتنی محنت تو نہیں کی تھی، اور پھر تم حیران رہ جاؤ گے اپنی زندگی میں آنے والی خوشیوں کو لے کے۔ تم سوچو گے اللہ کتنا مہربان ہے، اس نے مجھے انتظار ضرور کرایا، مجھے فیل ضرور ہونے دیا، لیکن اس فیل کا ہونے کا مقصد تمہیں سمجھ میں آ جائے گا۔ جب لوگ تمہارے پاس آ کے یہ کہیں گے کہ ہم تم سے سیکھنا چاہتے ہیں، ہم تمہاری طرح بننا چاہتے ہیں، تب تمہارے دل میں یہ خیال ضرور آئے گا کہ تم نے کتنی مشکلیں اٹھا کر آج یہاں تک پہنچے ہو، لیکن اس خوشی کا اظہار کرنا شاید لفظوں میں تم کر بھی نہیں سکو گے۔ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لو، جس نے کوئی بڑا کام کیا ہے وہ اس سے پہلے کتنی ہی بار فیل ہوا ہے۔ اگر آج تم اپنے فیل ہونے کی کاؤنٹنگ یاد رکھ رہے ہو تو میرا ایک مشورہ مانو، اس کاؤنٹنگ کو بھول جاؤ اور بس اپنے سکسیس کے اوپر فوکس کرو، کیونکہ یہ کاؤنٹنگ شاید تمہیں کہیں نہ کہیں روک رہی ہے اس سکسیسفل زندگی کی طرف جانے سے جو تمہارا مستقبل ہے۔ اور ہمارے اس چینل کا مقصد بھی یہی ہے کہ زندگی تو ہر کسی کی مشکل ہوتی ہے، لیکن ہم مل کر اس کو آسان بناتے ہیں۔ تو اگر فیل ہونا مایوسی دے رہا ہے، مشکل دے رہا ہے، تو یاد رکھو یہ آنے والی خوشیوں کی گارنٹی بھی دے رہا ہے۔ اگر تم یہاں تک سن رہے ہو تو یاد رکھو زندگی کبھی رکتی نہیں اور تم بھی رکنے والے نہیں ہو۔ ہر درد، ہر مشکل، ہر رات صرف تمہیں مضبوط بنانے کے لیے آتی ہے۔ بس ایک قدم اور، ایک کوشش اور تمہاری زندگی بدل سکتی ہے۔ یہ تھا آج کا میسج ایزی لائف اردو کی طرف سے۔ میرا صرف اتنا سا مقصد ہے کہ تمہاری زندگی میں تھوڑی سی روشنی، تھوڑا سا حوصلہ اور تھوڑی سی امید پیدا کر سکوں۔ اگر آج کی بات نے تمہارے دل کو ٹچ کیا ہو تو اس چینل کو ضرور سپورٹ کرو، تاکہ ہم روز تمہاری زندگی میں نئی امید کے چراغ جلا سکیں۔ ہمیشہ یاد رکھنا کہ تم اکیلے نہیں ہو، ایزی لائف اردو ہمیشہ تمہارے ساتھ ہے۔ اپنے ان دوستوں کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کرنا مت بھولنا جن کو اس کی ضرورت ہے، اور مجھے کامنٹ سیکشن میں اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کرنا۔ میں یقین دلاتی ہوں کہ میں سارے کامنٹس خود پڑھتی ہوں۔ تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک مسکراتے رہو، ہمت سے کام لو اور اپنے خوابوں کا پیچھا مت چھوڑنا۔ زندگی مشکل ضرور ہے لیکن ہم اس کو مل کے آسان بنا لیں گے۔